अस्सलाम वालेकुम गाइस। आज की इस वीडियो में हम मिसलीडिंग मेटा डेटा जो है इसके ऊपर बात करने वाले हैं कि मिसलीडिंग मेटा डेटा का क्या मतलब है, इसके अलावा ये क्या है, इसका नुकसान क्या है, और अगर आप लोगों को यूट्यूब ने पेनल्टी दी है मिसलीडिंग मेटा डेटा के हवाले से तो इसको आप लोगों ने कैसे रिमूव करना है, ये सारी चीज़ें आज की इस वीडियो में हम इंशाल्लाह डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले मिसलीडिंग मेटा डेटा के ऊपर आते हैं कि मिसलीडिंग मेटा डेटा क्या है। यहाँ पे दो वर्ड्स हैं, मिसलीडिंग यानी किसी बंदे को या किसी व्यूअर को आप गुमराह कर रहे हैं, उसको आप गलत रास्ता बता रहे हैं या यूट्यूब को गुमराह कर रहे हैं, इसको हम क्या कहते हैं, मिसलीडिंग। क्या कहते हैं? मिसलीडिंग। यानी किसी बंदे को आपने गलत रास्ता बताया, किसी बंदे को आपने गलत चीज़ बताया, ये सारे क्या है, मिसलीडिंग में आते हैं। इसके अलावा मेटा डेटा से मुराद कि आपका थंबनेल जो है, इसके अलावा आपका टाइटल, आपका डिस्क्रिप्शन, इसके अलावा आपने जो टैग्स लगाए हैं, ये सारे जो है इसको हम मेटा डेटा कहते हैं। यानी जब आप किसी को मिसलीड कर रहे हैं तो वो आप किसकी मदद से मिसलीड करेंगे? या तो थंबनेल से आप मिसलीड करेंगे, या आप टाइटल से मिसलीड करेंगे, या आप डिस्क्रिप्शन में ऐसे वर्ड्स लिख रहे हैं कि उससे व्यूअर जो है धोखा खा सकता है। इसके अलावा आपने टैग्स ऐसे लगाए कि आपकी वीडियो से रेलेवेंट नहीं है, वो रिलेटेड नहीं है आपकी वीडियो से, या आपने थंबनेल के ऊपर कुछ ऐसा लिखा कि वो आपकी वीडियो से रिलेटेड नहीं है, तो ये मिसलीडिंग ज़ुमरे में आता है। किस तरह? मैं यहाँ पे आप लोगों को एक एग्ज़ाम्पल देता हूँ। मान लो आप काम कर रहे हैं, किसी को अर्निंग के तरीके बता रहे हैं कि हाउ टू अर्न मनी फ्राम यूट्यूब, हाउ टू अर्न मनी फ्राम फाइवर, या हाउ टू अर्न मनी फ्राम ब्लॉग। तो मान लो आपकी वीडियो है कि हाउ टू अर्न मनी फ्राम यूट्यूब, लेकिन आपने क्या किया, थंबनेल जो है इसके ऊपर और भी चीज़ें लिखे कि वेबसाइट जो है यानी ब्लॉग से कैसे अर्निंग करते हैं। इसके अलावा आपने फाइवर भी मेंशन किया हुआ है, या आपने जो टाइटल है उसमें लिखा कि हाउ टू अर्न मनी फ्राम यूट्यूब एंड हाउ टू अर्न मनी फ्राम फाइवर, और आपने फाइवर का जिक्र बिल्कुल लफ्ज़ भी नहीं किया इस वीडियो में, आपने फाइवर मेंशन किया हुआ है, तो ये मिसलीडिंग ज़ुमरे में आता है। या आपने मान लो आपकी वीडियो है कि हाउ टू अर्न मनी फ्राम यूट्यूब, आपने यहाँ पे धड़ाधड़ हैशटैग लगाए डिस्क्रिप्शन में कि हाउ टू अर्न मनी हैश हाउ टू अर्न मनी फ्राम फाइवर, हैश हाउ टू अर्न मनी फ्राम ब्लॉग, हैश हाउ टू अर्न मनी फ्राम अमेज़ॉन, इस तरह हैशटैग लगाए, तो ये भी मिसलीडिंग ज़ुमरे में आती है। इसके अलावा आपने डिस्क्रिप्शन ऐसा लिखा कि उसमें ढेर सारे आपने टैग्स लगाए, जो टैग्स का पोर्शन है वो टैग्स आपने उठाए और वहाँ पे यूट्यूब की जो डिस्क्रिप्शन होती है, यानी वीडियो की जो डिस्क्रिप्शन है, वहाँ पे आपने ये सारे टैग्स डाल दिए, तो ये भी मिसलीडिंग ज़ुमरे में आती है। इसके अलावा आप लोगों ने अक्सर देखा होगा कि कोई इस तरह थंबनेल बनाता है कि एक हाथी होता है और हाथी के इर्द गिर्द जो है एक बड़ा सांप घूमता है, मतलब उसके इर्द गिर्द आ चुका है और हाथी को घेर रखा है। जब हम वीडियो को प्ले करते हैं तो ये सीन हमें नज़र नहीं आता, तो ये भी किस चीज़ में आता है, मिसलीडिंग ज़ुमरे में आता है। इस तरह अगर आप वीडियो बना रहे हैं और थंबनेल आप इस तरह क्रिएट कर रहे हैं कि व्यू चक्कर लेने में आप थंबनेल ऐसे क्रिएट करते हैं कि वो अट्रैक्टिव होता है, लेकिन वो रिलेटेड थंबनेल नहीं है। आप जो वीडियो में दिखा रहे हैं वो चीज़ थंबनेल के ऊपर आपने मेंशन किया है और वीडियो में नहीं है, तो आप लोगों को मिसलीड कर रहे हैं। यूट्यूब आपको स्ट्राइक दे सकता है, वो यूट्यूब की मर्ज़ी है, जो भी दे मतलब डिलीट भी कर सकता है, आपका चैनल डिमोनेटाइज भी कर सकता है। ये बाद में हम डिस्कस करते हैं, पहले मिसलीडिंग के बारे में हम थोड़ा बहुत एक्सप्लेन करते हैं। या आपने इस तरह थंबनेल देखा होगा, लोग अजीब अजीब थंबनेल लगा रहे हैं कि ट्रैक्टर जा रहा है और वहाँ पे बड़ा सांप है और लोग भागते हैं, लेकिन जब हम वीडियो प्ले करते हैं तो ये सीन हमें नज़र नहीं आता वीडियो में, तो ये भी मिसलीडिंग ज़ुमरे में आता है। इसके अलावा जो टैग्स है, बहुत ज़्यादा टैग्स आपने लगाए,
آپ کی ویڈیو سے ریلیٹڈ نہیں ہے اور آپ نے وہ ٹیگ لگائے ٹیگ کے پورشن میں، تو یہ بھی مس لیڈنگ زمرے میں آتا ہے۔ جیسے مان لو آپ نے آپ کی ویڈیو ہے کہ ہاؤ ٹو ارن منی فرام یوٹیوب، اور ٹیگ میں آپ نے ڈالا کہ ہاؤ ٹو ارن منی فرام فائور، ہاؤ ٹو ارن منی فرام امیزون، ہاؤ ٹو ارن منی فرام ٹک ٹاک، اور اس طرح ٹیگ مختلف قسم کے ٹیگ لگائے، لیکن آپ کی ویڈیو سے ریلیٹڈ نہیں ہے، یعنی آپ کی ویڈیو میں یہ چیز بالکل ہے بھی نہیں اور آپ وہ ٹیگ لگا رہے ہیں، تو یہ مس لیڈنگ زمرے میں آتی ہے۔ اس کے علاوہ ہیش ٹیگ کی بات ہم نے کی۔ ہیش ٹیگ اگر آپ لوگ لگانا چاہتے ہیں تو 3-4 لگائے، لیکن وہ بھی آپ کی ویڈیو سے ریلیٹڈ ہو۔ اگر ویڈیو سے ریلیٹڈ نہیں ہے تو آپ نہ لگائے، یہ مس لیڈنگ زمرے میں آتی ہے۔ اس کے علاوہ مان لو آپ نے ایک ایسا ٹاپک کور کیا ہے کہ آپ کسی برانڈ کے اوپر بات کر رہے ہیں، یا کسی بڑا چینل جو ہے، جیسے مان لو پاکستان میں جیو نیوز ہے، ARY ہے، یا کسی سیلیبریٹی کا آپ نام لے رہے ہیں، آپ نے وہ چینل جو ہے مطلب یوٹیوب کا جو جیو نیوز ہے اس کا چینل مینشن کیا ڈسکرپشن میں ٹیگز میں، تو یہ اس کی اجازت کے بغیر آپ مینشن کر رہے ہیں، تو اس کی وجہ سے بھی آپ کو مس لیڈنگ کی جو پینلٹی ہے وہ آپ کو مل سکتی ہے۔ تو یہ میں نے چند پوائنٹ بتا دیے کہ یہ کام آپ نے نہیں کرنا، کیونکہ یہ مس لیڈنگ زمرے میں آتی ہیں۔ اگر مان لو آپ نے یہ چیزیں کی تو اس کا نقصان کیا ہوگا؟ اس کا نقصان یہ ہو سکتا ہے، فرسٹ ون، کہ یوٹیوب جو ہے وہ آپ کا چینل ڈائریکٹلی آپ کو بتائے بغیر بھی ڈیلیٹ کر سکتا ہے۔ دوسرا نقصان کہ وہ آپ کو وارننگ بھی دے سکتا ہے۔ اگر ایک بار وارننگ دے دیا تو وہ لائف ٹائم کے لیے ہوتا ہے، وہ ختم نہیں ہوتا۔ اس کے علاوہ آپ کو ڈائریکٹ جو کمیونٹی گائیڈ لائن اسٹرائک ہوتا ہے وہ بھی دے سکتا ہے۔ اس کے علاوہ آپ کا چینل اگر مونیٹائز ہے تو وہ آپ کا چینل ڈی مونیٹائز بھی کر سکتا ہے 1 مہینے کے لیے۔ اس کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے، اس مس لیڈنگ میٹا ڈیٹا جو ہے اس کو ٹھیک کر کے پھر اپلائی کر سکتے ہیں 1 مہینے کے بعد۔ اس کے علاوہ آپ کا چینل پرماننٹلی بھی ڈی مونیٹائز کر سکتا ہے۔ یہ یوٹیوب کے پاس اختیارات ہے کہ یہ کام آپ کے ساتھ کر سکتا ہے۔ اس کے علاوہ اب اگر مان لو ہمارا چینل ڈی مونیٹائز ہوا، یا ہمارا چینل مونیٹائز نہیں ہے، مونیٹائزیشن کے لیے اپلائی کر رہے ہیں، اس وقت ہمارا چینل ریجیکٹ ہوا کہ آپ مس لیڈنگ ڈیٹا جو ہے یوز کر رہے ہیں، اس کی وجہ سے ہم نے آپ کا چینل ڈی مطلب اپروو نہیں کیا، ریجیکٹ کیا، تو اس چیز کو ہم کیسے ختم کریں گے؟ تو اس چیز کو پراپرلی مطلب ایک طریقہ تو یہ ہے کہ سارے ویڈیو جو ہے وہ دیکھ لے، جو تمنل میں آپ نے غلطی کی ہے، جو ٹیگز میں آپ نے غلطی کی ہے، جو ڈسکرپشن میں آپ نے غلطی کی ہے، جو ٹائٹل میں آپ نے غلطی کی ہے، جس کو ہم میٹا ڈیٹا کہتے ہیں، یہ ٹھیک کر دے، پھر دوبارہ سیو کر دے اور پبلش کر دے۔ تو اگر آپ کے چینل پہ ہزاروں ویڈیو ہیں، مطلب 1500 2000 ویڈیو ہے، تو اب کیا کرنا ہے؟ اب اگر سارے ویڈیو آپ ٹھیک نہیں کر سکتے تو آپ نے اس طرح کرنا ہے کہ جو آپ کے پاپولر ویڈیو ہے، مطلب جس کے اوپر بہت زیادہ ویوز ہے، وہ ویڈیو آپ نے کیا کرنے ہیں، دیکھنے ہیں کہ کہاں پہ میں نے مس لیڈ کی ہے، مطلب مس لیڈنگ کا جو غلطی ہے وہ میں نے کی ہے۔ ٹائٹل دیکھ لے، ڈسکرپشن دیکھ لے، اس کے علاوہ ٹیگز دیکھ لے، اس کے علاوہ وہ جو پاپولر ویڈیو ہے، اس کے علاوہ آپ کی اولڈسٹ مطلب جو اولڈ ویڈیو ہے وہ بھی دیکھ لے، چیک آؤٹ کرے۔ اس کے علاوہ آپ نے جو نیو ویڈیو اپلوڈ کی ہے 15-20 ویڈیو، اس کو بھی چیک کرے اور دوبارہ اپلائی کرے، پھر دیکھ لے کہ کیا ہوتا ہے، کہ آپ کا چینل جو ہے واپس مونیٹائز ہوتا ہے یا نہیں ہوتا۔ اگر نہیں دوبارہ ریجیکٹ ہوا تو پھر دیکھ لے، پہلے تو آپ یہ کوشش کریں کہ سارے ویڈیو ٹھیک کر دے، یعنی اس کی ٹائٹل، ڈسکرپشن، ٹیگز اور اس کا تھمبنیل جو ہے سارے ٹھیک کر دے۔ اگر سارے نہیں کر سکتے تو یہ 3 قسم کی ویڈیو آپ کیا کریں، ٹھیک کر دے، اولڈ، نیو، اس کے علاوہ جو پاپولر ویڈیو ہے۔ تو اس سے انشاءاللہ آپ لوگوں کا جو مس لیڈنگ جو کمیونٹی گائیڈ لائنز آ چکا ہے وہ ختم ہو جائے گا۔ تو امید کرتا ہوں ویڈیو کی سمجھ آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو کی سمجھ آئی ہے تو ویڈیو کو لائک کرے، شیئر کرے، چینل کو سبسکرائب کرے۔ فائنلی تھینکس فار واچنگ۔